अस्सलाम वालेकुम क्लास, कैसे हैं प्यारे बेटे? ठीक हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे और यकीनन इंशाअल्लाह ताला आप घर में पढ़ भी रहे होंगे और साथ साथ अपने काम को कंप्लीट कर रहे होंगे। आपको पता है कि हमारा सेकंड चैप्टर चल रहा है जिसमें कि हम थेरीज़ को पढ़ रहे हैं। आज हम नशोनुमा के नज़रियात में एरिक्सन का नफसी समाजी नशोनुमा का नज़रिया पढ़ेंगे। एरिक्सन्स थेरी ऑफ साइको सोशल डेवलपमेंट हम इसको पढ़ेंगे और आगे से ये उसने बयान किए हैं कि ये कितनी मंजिलें हैं। ये इसकी 8 मंजिलें हैं जिसकी हम वजाहत करेंगे और आज हम इसको पढ़ते हैं। एरिक्सन का बेटा ये नज़रिया है कि वो फ्राइड, पियाजे और कोलबर्ग की तरह मुख्तलिफ जो है वो अदवार या मनाजिल पर इसका भी नज़रिया मुश्तमिल है। एरिक्सन कहता है कि मैं जो हर मंजिल जो समाजी नशोनुमा की होती है, इसकी मंजिलें होती हैं मुख्तलिफ और हर फ़र्द को एक डेवलपमेंट जो जिसे कहते हैं ना कि नमूवी बुरहान का वो शिकार होता है। फ़र्द मुताबिकत हासिल करना चाहता है लेकिन उसे कोई ना कोई बुरहान जो है उसे बुरहान का शिकार हो जाता है, उसके लिए मुश्किल होता है और ये असरात उसकी अगली मंजिल तक भी चलते हैं। इसमें वो सोशल डेवलपमेंट के बारे में बात करता है। उसने एरिक्सन के मुताबिक एक मंजिल पर ये जो मंजिलें हैं इसने मुख्तलिफ बताई, एक मंजिल के तजर्बात इसी मंजिल पर ख़त्म नहीं हो जाते बल्कि दूसरी मंजिल पर भी इसके असरात आते हैं और फ़र्द की डेवलपमेंट जो है वो दूसरों से मुख्तलिफ होती है। या हर एक की दूसरे से मुख्तलिफ क्यों होती है? क्योंकि हर एक के सर्कमस्टांसेस डिफरेंट होते हैं। तो हम इसको पहली को पढ़ते हैं कि बुनियादी एतमाद और बेएतमादी क्या है। ये वो पहली को बयान करता है कि ये क्या है। ये पहली मंजिल है बेटा जिसका वो कहता है कि इसका दौरानिया पैदाइश से लेके 1.5 साल तक मुहित होता है। ये वो मरहला होता है जिसमें बिल्कुल जो बच्चा पैदा होता है, न्यू बॉर्न बेबी, वो अपने वालिदैन का मोहताज होता है और मुकम्मल तौर पर वही इसकी देखभाल करें, उसका ख़्याल रखें और वो जो पूरी तरह से इसी पर ही भी वो एतमाद कर सकता है। वो इसको दूध पिलाते हैं, उसका ख़्याल रखते हैं और इसी से ही फिर वो दूसरों पर एतमाद करना सीखता है। लेकिन अगर इस दौर में बच्चे की अच्छे तरीके से देखभाल ना की जाए, वालिदैन की मोहब्बत और कुर्बत ना मिले तो इनमें बदएतमादी पैदा हो जाती है और ऐसी सूरत में फ़र्द को ख़ुद पर एतमाद नहीं रहता और वो अपने प्यार में किसी की शिरकत को बर्दाश्त नहीं करता, इसलिए कि जो इस एज की डिमांड थी वो उसके साथ पूरी नहीं हुई। जिस तरह से उसको प्यार मिलना चाहिए था, माँ बाप की तवज्जो मिलनी चाहिए थी, वो इसमें नहीं मिली, लिहाजा उसकी नशोनुमा में ये प्रॉब्लम आती है जो उसकी अगली मंजिल में भी मुंतकिल होती है। इसकी अगली मंजिल क्या है बेटा जो हम दूसरी पढ़ते हैं? खुद मुख्तारी और शर्म व शक। ये मंजिल बेटा 3 साल की उम्र तक जारी रहती है। इस दौर का अहम तीन बहरान क्या आता है हमारे सामने कि अगर इसकी मुनासिब तरीके से तरबियत ना की जाए तो बच्चे के अंदर खुद एतमादी पैदा नहीं होती। अगर अच्छे तरीके से की जाए तो बच्चे के अंदर खुद एतमादी पैदा होती है। इसके नतीजे में जब उसके अंदर खुद एतमादी पैदा होती है बेटा तो बच्चा अपनी तवानाई को बड़ी अच्छी सलाहियतों में इस्तेमाल करता है, वो हालात पर काबू पाना सीखता है, वो अपनी ख्वाहिशात को मौजूद तरीके से अच्छे तरीके से उसकी वजाहत करता है। अगर इस दौर में बच्चे पर बिल्कुल भी तवज्जो ना दी जाए तो वो इसकी निगहदाश्त सही तरीके से ना की जाए तो बच्चे में बेइंतहा झिझक पैदा हो जाती है, बेइंतहा उसके अंदर शर्म और शक पैदा हो जाता है जो कि निकालने से भी नहीं निकलता। अगले मराहिल तक और ज़िंदगी के मुख्तलिफ मराहिल में ये उसके अंदर चीज़ डेवलप होती जाती है और उसकी शख्सियत का हिस्सा बनती जाती है। अगर आप उसके ऊपर उसकी तरबियत सही तरीके से नहीं करते तो उसके अंदर खुद एतमादी ना आने की वजह से ये नेगेटिव चीज़ें उसके अंदर डेवलप हो जाती हैं। अगला है बेटा पहल कदमी और एहसास जुर्म। ये हम इसको करेंगे। इसमें वो कहती है कि ये मंजिल जो है वो 3 साल की उम्र से शुरू होकर 6 साल की जो उम्र है इस तक ये जारी रहती है। और इस दौर में क्या प्रॉब्लम आती है कि इस दौर में बच्चा अपने सारे काम खुद करना चाहता है, अपनी मर्ज़ी करना चाहता है, ज़ोर लगा के कुछ भी करके वो अपनी बात को मनवाने की कोशिश करता है, हर काम में हाथ डालता है, हर तजर्बा खुद करना चाहता है और इसके लिए वो हर एक तरफ से मस्बत रवैये चाहता है। अगर तो इसे हर बात पे डांट दिया जाए, हर काम से रोक दिया जाए, हर दफ़ा उसको धुतकारा जाए, उसको एहसास जो है वो एहसास दिलाया जाए कि तुम जो करते हो वो गलत है, ये भी गलत है, तो उसके अंदर एक एहसास जुर्म पैदा हो जाता है और वो कभी भी ज़िंदगी में
اعتماد کے ساتھ خود کام نہیں کر سکتا، اور یہ چیز اس کے اندر ڈیولپ ہو جاتی ہے۔ وہ کبھی بھی کسی کام میں پہل نہیں کرتا کہ یقیناً یہ غلط ہو جائے گا، یہ ٹھیک نہیں ہوگا۔ خود اعتمادی کی اس کے اندر کمی آ جاتی ہے، جو اس کے دوسرے مراحل میں بھی اس کے ساتھ چلتی ہے۔ جیسے کہ اگلی آ جاتی ہے اس کی محنت اور احساس کمتری ہے۔ محنت اور احساس کمتری میں کیا ہے کہ یہ منزل جو ہے بیٹا یہ بلوغت کے دور پر مشتمل ہوتی ہے۔ اس دور کا بحران یہ ہوتا ہے کہ ہم جو فرینڈز ہوتے ہیں ان کے ساتھ تعلقات قائم کرتا ہے انسان، اس دور میں اس کے اندر نفسیاتی، عضویاتی، جسمانی تبدیلیاں آ رہی ہوتی ہیں، جس کے ساتھ اس کو بہت دقت پیش آ رہی ہوتی ہے۔ وہ ہر بات جو ہے وہ اپنے دوستوں کے ساتھ کرتا ہے، ایون کہ اپنے دوستوں کے لیے اپنے پیرنٹس سے لڑ پڑتا ہے۔ اس کے اندر جذباتی پن بہت زیادہ ہوتا ہے۔ اگر اس کی تربیت اچھے طریقے سے نہ کی جائے تو اس کے اندر خود اعتمادی، ذاتی شناخت کی بہت زیادہ کمی آ جاتی ہے۔ مثبت رویے اس کے اندر اچھے جو ہے وہ ڈیولپ نہیں ہوتے۔ کرداری جو اپنے کردار کے بارے میں وہ بڑا غیر یقینی حالت میں رہتا ہے، شخصیت نکھر کر اس کی سامنے نہیں آتی، وہ اچھے اور برے کی زیادہ اہلیت نہیں رکھ پاتا کاموں میں، اور اسے مطابقت میں قائم کرنے میں بڑی مشکل پیش آتی ہے۔ اگر اس کی اچھے طریقے سے ڈائریکشن اس کو نہ دی جائے، اس کا اچھے طریقے سے خیال نہ رکھا جائے تو وہ سوشل بھی نہیں رہتا، لوگوں کے ساتھ اس کے تعلقات اتنے اچھے طریقے سے وہ نہیں نبھا پاتا۔ اس کے بعد آ جاتا ہے بیٹا انسیت اور تفرد۔ یہ منزل دور جوانی پر بیٹا محیط ہوتا ہے۔ اس دور میں انسان مکمل ینگ ہوتا ہے، شباب کی حالت میں ہوتا ہے، نئے نئے منصوبے بناتا ہے، عملی طور پر بہت کچھ کرنا چاہتا ہے، پلانز بناتا ہے، اپنی تعلیم مکمل کر چکا ہوتا ہے، پیشے کا انتخاب کرتا ہے، گھر بساتا ہے۔ چاہت اس دور کی بڑی شدید جو ہے وہ ایک خواہش ہوتی ہے، پھر قریبی دوست ہوتے ہیں، اس سے تعلقات اس کے بہت اچھے ہوتے ہیں۔ اس دور میں اگر فرد کی جذباتی وابستگی کی تسکین نہ کی جائے تو وہ خود کو بہت بے وقت سمجھنا شروع کر دیتا ہے، اسے زندگی بڑی بے مقصد سی لگتی ہے۔ اس کے نتیجے میں وہ احساس تنہائی کا شکار ہو جاتا ہے، زیادہ لوگوں میں اٹھتا بیٹھتا نہیں ہے، اور لوگوں کے ساتھ وہ فیل کرتا ہے کہ شاید میں لوگوں میں اپنا وہ مقام نہ بنا سکوں، اپنے آپ کو ویسے منوا نہ سکوں جیسے میں بات کو سوچ رہا ہوں، کر رہا ہوں۔ تو اس طرح اس کے اب تعلقات میں، مختلف لوگوں کے تعلقات میں بڑی سرد مہری سی آ جاتی ہے، گرم جوشی قائم نہیں رہتی، جن سے مخالف کے ساتھ اس کے تعلقات اتنے اچھے نہیں رہتے، اس لیے کہ اس کے اندر خود اعتمادی کی بہت زیادہ کمی ہوتی ہے۔ اس کے بعد اگلا پوائنٹ ہے بیٹا پیداواردیت اور جمود۔ یہ کیا ہے؟ اس منزل کا آغاز بیٹا جوانی ڈھلنے پر ہوتا ہے، اور اس مرحلے تک فرد جو ہے نا وہ ادھیڑ عمر کا ہوتا ہے۔ جوانی کی منصوبہ بندی کے اثرات اس دور میں بڑے نمایاں نظر آتے ہیں۔ فرد کا کردار والدین کے ساتھ بھی ہوتا ہے، وہ خود کو، اپنی اولاد کو بڑا مطمئن کرنا چاہتا ہے، گھریلو ذمہ داریوں کو نبھانا چاہتا ہے، زندگی کو بامقصد گزارنا چاہتا ہے، اپنے تعلقات کو خوشگوار بناتا ہے۔ اگر فرد کو یہ موقع نہ ملے اور وہ ایسا نہ کر سکے تو اس کے اندر ایک جمود پیدا ہو جاتا ہے، اس کی صلاحیتوں کو زنگ لگ جاتا ہے، جس کے نتیجے میں سماجی زندگی میں اس کے بڑے جمود پیدا ہوتا ہے۔ بہت سے لوگ ایسے تنہائی پسند ہوتے ہیں، وہ بڑے مجمع سے ڈرتے ہیں، لوگوں کے ساتھ اپنے تعلقات اچھے نہیں قائم رکھ سکتے۔ اس کی بیسک وجہ یہ ہوتی ہے کہ ان کو اپریشیٹ نہیں کیا جاتا، ان کے کاموں میں بہت زیادہ نقائص نکالے جاتے ہیں۔ کوئی بھی چیز جو اپنے میانہ روی کو بیٹا چھوڑ کر کسی بھی شدت